बुलेटिन का बाकायदा आगाज कर सबसे पहले आपको बताएं कि महंगाई रूपों में कमी चंद पैसों में। पेट्रोल 58 पैसे, डीजल 17 पैसे फी लीटर सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत 342 रुपये 2 पैसे मुकर्रर। डीजल 17 पैसे कमी के बाद 371 रुपये 44 पैसे फी लीटर हो गया। लाहौरियों ने कीमतों को मामूली करार दे दिया। तफसीलात जानते हैं रुमेल इलियास से। जी रुमेल, बताइएगा। जी बिल्कुल, वफाकी हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मामूली कमी जो है वो की गई है और इस हवाले से वजारत तवानाई के पेट्रोलियम डिवीजन ने जो नोटिफिकेशन जारी किया है उसके मुताबिक जो पेट्रोल है उसकी फी लीटर कीमत में 58 पैसे फी जो है वो कम किए गए हैं, जबकि जो डीजल है उसकी फी लीटर कीमत में 17 पैसे की जो कमी है वो की गई है। और इस कमी के बाद जो पेट्रोल की नई कीमत है वो 342 रुपये 2 पैसे फी लीटर हो चुकी है और इसी तरह जो डीजल है उसकी नई कीमत जो है वो 371 रुपये 44 पैसे फी लीटर हो चुकी है। ये जो मामूली कमी की गई है वफाकी हुकूमत की जानिब से, इस पर जो आम शहरी हैं उनका ये कहना है कि ये कौम के साथ मजाक करने के मुतरादिफ है, क्योंकि जब इन पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया जाता है तो हुकूमत जो है वो 50 रुपये 100 रुपये और यहाँ तक कि 150 रुपये तक भी जो इजाफा है वो हमने देखा है। लेकिन जब कमी की जाती है तो चंद पैसों की जो कमी है वो की जाती है, जिस पर शहरी जो हैं वो नाखुश हैं, नालायक हैं और हुकूमत की इस माशी पॉलिसी पर जो है वो शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का जो इजहार है वो किया जा रहा है। शहरियों का ये कहना है कि अगर हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो इजाफा है वो भी इसी तरह पैसों में करे, तब जाकर जो शहरी हैं वो इत्मीनान महसूस करेंगे। लेकिन ये जो कमी है 56 पैसे की और 17 पैसे की, इसको जो है वो शहरी एक मजाक समझ रहे हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया रुमेल इलियास। मामूली कमी को शहरियों ने मुस्तरद कर दिया है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि टीचिंग अस्पतालों में फायर अलार्म ना हंगामी इनखला के रास्ते। फौरी पानी के हसूल के लिए फायर हाइड्रेंट्स की मैसर नहीं। अस्पतालों में मौजूद सिलेंडर भी ज़ायद निकले। स्मोक डिटेक्टर्स का नामो निशान तक नहीं। महकमे स्पेशलाइज हेल्थ की अफसरशाही सिर्फ कागजी कार्रवाई तक महदूद। सरकारी अस्पतालों में आग लगने की सूरत में काबू कैसे पाया जाएगा? सरकारी अस्पतालों में आग बुझाने वाले आलात की कमी, जो सिलेंडर मौजूद हैं वो भी नाकिस और ज़ायदुल मयाद पाए गए। सरकारी टीचिंग अस्पतालों में फायर अलार्म मुयस्सर नहीं। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ की अफसरशाही सिर्फ कागजी कार्रवाई तक महदूद होकर रह गई। सरकारी अस्पतालों में हंगामी इनखला के रास्तों का तयन नहीं। अस्पतालों में आग बुझाने के लिए फौरी पानी के हुसूल के लिए फायर हाइड्रेंट्स तक मुयस्सर नहीं। स्मोक डिटेक्टर्स का नामो निशान नहीं। सानेहा पिम्स के बाद भी महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ अस्पतालों को सिर्फ मरासले भिजवाने में मसरूफ है। वाज़ेह रहे कि 2.25 साल कबल साहिवाल अस्पताल की नर्सरी में आतिशज़दगी से मासूम बच्चे जाँ बहक हुए। साहिवाल अस्पताल में आतिशज़दगी के बाद भी अस्पतालों में आग बुझाने के इंतजामात न हो सके। वज़ारत दाखिला का बड़ा फैसला। जराइम पेशा अफराद का मुल्की सेंट्रल डेटा बेस बनाने का फैसला। अब कोई मुजरिम बच नहीं सकेगा। दहशतगर्द, मफरूर और इश्तिहारी कानून के शिकंजे में आएंगे। पुलिस और FIA का डेटा यकजा किया जाएगा। वफाकी क्राइम लिस्ट की तैयारी शुरू। नाकाबिल ज़मानत जराइम में मुलविस अफराद भी शामिल होंगे। कालाधन तंजीमों के अरकान, दहशतगर्दों के सहूलतकारों का डेटा भी लिस्ट का हिस्सा होगा। कोई दहशतगर्द अब छुप नहीं सकेगा। मफरूर और खतरनाक इश्तिहारी भी शिकंजे में आएंगे। मुनशियात और इंसानी स्मगलर्स की भी कड़ी निगरानी होगी। वजारत दाखिला ने क्रिमिनल्स का डेटाबेस बनाने का फैसला कर लिया। नेशनल पुलिस ब्यूरो के कमांड एंड कंट्रोल सेंटर में डेटा इकट्ठा किया जाएगा। तमाम सूबों की पुलिस, FIA समेत तमाम इदारों का डेटा जमा किया जाएगा। वफाकी हुकूमत क्राइम लिस्ट तैयार करेगी। वफाकी क्राइम लिस्ट में संगीन, नाकाबिल जमानत जराइम में मुलविस अफराद का डेटा होगा। इश्तिहारी मुल्ज़िमान, अदालत से मफरूर अफराद वफाकी क्राइम लिस्ट का हिस्सा होंगे। वारंट, गिरफ्तारी या हिरासती हुक्म रखने वाले अफराद का रिकॉर्ड भी FCL में शामिल होगा। कालाधन तंजीम के अरकान, ओहदेदारान का डेटा वफाकी क्राइम लिस्ट में शामिल किया जाएगा। बैनुल सूबाई और बैनुल अक़वामी मुनज़्ज़म जराइम में मुलविस अफराद का डेटा FCL में शामिल होगा। मुनशियात स्मगलिंग में मुलविस अफराद को वफाकी क्राइम लिस्ट में शामिल किया जाएगा। इंसानों की गैर कानूनी मुंतकिली में मुलविस अफराद का रिकॉर्ड शामिल होगा। दहशत गर्दों की माली मुआवनत में मुलविस अफराद का डेटा वफाकी क्राइम लिस्ट का हिस्सा होगा। मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस अफराद का रिकॉर्ड वफाकी क्राइम लिस्ट में शामिल किया जाएगा। साइबर क्राइम में मुलविस अफराद भी वफाकी क्राइम लिस्ट के डेटा में शामिल होंगे। माली फ्रॉड में मुलविस अफराद का रिकॉर्ड भी FCL में शामिल किया जाएगा। भीख मांगने से मुतल्लिक जराइम में मुलविस अफराद को भी लिस्ट में शामिल करने की गुंजाइश रखी गई। इंटरपोल के रेड नोटिस या दीगर मुतल्लिका अलर्ट्स वाले अफराद का डेटा भी FCL में शामिल होगा। मुनफरिद कौमी क्रिमिनल शनाख्ती नंबर को मुतल्लिका शख्स के शनाख्ती कार्ड नंबर से मुंसलिक किया जाएगा।
پن بجلی گھروں کی بجلی مہنگی کرنے کی تیاریاں، ٹیرف 3.5 سے 6 روپے تک بڑھانے کی سفارش، مرالہ ہائیڈرو پاور پلانٹ ٹیرف میں 3.48 یونٹ اضافے کی تجویز، محکمہ خزانہ نے تحفظات اٹھا دیے، پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ نے بھی تائید کر دی۔ پن بجلی گھروں کی بجلی مہنگی کرنے کی تیاریاں، پنجاب کے سرکاری پن بجلی گھروں کے پاور سیل ٹیرف میں نمایاں اضافے کی تجویز دے دی گئی۔ مرالہ، پاک پتن ہائیڈرو پاور اور چیاں والی ہائیڈرو پاور پلانٹس کے پاور سیل ٹیرف میں اضافہ کیا جائے گا۔ مرالہ ہائیڈرو پاور پلانٹ کا ٹیرف 10 روپے 91 پیسے فی یونٹ کرنے کی تجویز کی گئی ہے۔ پاک پتن ہائیڈرو پاور پلانٹ کا ٹیرف 9 روپے 23 پیسے فی یونٹ بڑھایا جائے گا۔ چیاں والی ہائیڈرو پاور پلانٹ کا ٹیرف 15 روپے 43 پیسے فی یونٹ کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ تینوں پلانٹس کی حقیقی بجلی پیداوار نیپرا کے مقررہ ہدف سے تقریباً 35% کم رہی۔ محکمہ توانائی پنجاب کے مطابق نظر ثانی شدہ ٹیرف سے پن بجلی گھروں کی آمدن میں اضافہ ہوگا۔ دوسری جانب محکمہ خزانہ نے مجوزہ ٹیرف فارمولے کے مالی اثرات پر تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ محکمہ خزانہ کے حکام کے مطابق ٹیرف میں تبدیلی سے کمپنی کے منافع، مالی صحت پر اثرات کا تخمینہ پیش نہیں کیا گیا۔ سرکاری سرمایہ کاری پر مجوزہ ٹیرف کے اثرات بھی واضح نہیں کیے گئے۔ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ نے بھی محکمہ خزانہ کے موقف کی تائید کر دی۔ مرالہ اور پاک پتن پلانٹس کے لیے ڈالر کی شرح کو 280 روپے 55 پیسے تک محدود کیا جائے گا۔ بھارتی پارکنگ پلازے کا PC1 منظوری کے لیے ارسال، ٹیپا 8 ارب 22 کروڑ لاگت سے زیر زمین پارکنگ پلازہ بنائے گا۔ پارکنگ پلازے کی تعمیر، سول کاسٹ، ڈرینیج، ہارٹیکلچر، لینڈ ایکوزیشن کی لاگت کا تخمینہ بھی لگایا گیا۔ 22 کنال اراضی پارکنگ پلازے کے لیے درکار ہوگی۔ شہر میں زیر زمین بھارتی پارکنگ پلازہ جدید ITS آٹومیشن سسٹم، الیکٹرک چارجنگ سٹیشنز پر مشتمل ہوگا۔ زیر زمین بھارتی پلازے کا PC1 حکومت کو منظوری کے لیے ارسال کر دیا گیا۔ ٹیپا نے 8 ارب 22 کروڑ کی لاگت کے منصوبے کا PC1 بھجوا دیا۔ پارکنگ پلازے کی تعمیر، سول کاسٹ، ڈرینیج، ہارٹیکلچر، لینڈ ایکوزیشن کا تخمینہ لگایا گیا۔ 8 ارب 22 کروڑ سے زائد PC1 میں 4 ارب 16 کروڑ صرف لینڈ ایکوزیشن کا ہوگا۔ داتا دربار بھاٹی کے درمیان 22 کنال اراضی پارکنگ پلازے کے لیے درکار ہوگی۔ پارکنگ پلازے میں 1600 سے زائد موٹر سائیکلیں، 700 سے زائد گاڑیاں پارک ہوں گی۔ چیف انجینئر ٹیپا اقرار حسین نے PC1 DG LDA کے توسط سے ارسال کیا ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ محکمہ اسکول ایجوکیشن 6 ارب 87 کروڑ روپے کی لاگت سے اسکول میل پروگرام شروع کرے گا۔ 10,28,000 طلباء مستفید ہوں گے۔ دوسری جانب محکمہ خزانہ نے محکمہ اسکول ایجوکیشن کو 37 ارب روپے کا بجٹ جاری کیا ہے، جبکہ محکمہ خزانہ نے پولیس کو سیف سٹی کچا ایریا کو 120 ملین روپے جاری کر دیے۔ لاہور بورڈ نے بھی کھیلوں کے بجٹ میں بڑا اضافہ کر دیا۔ کھیلوں کا بجٹ 10 ملین سے بڑھا کر 25 ملین روپے کر دیا گیا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن 6 ارب 87 کروڑ روپے کی لاگت سے اسکول میل پروگرام شروع کرے گا۔ 10,28,000 طلباء کو 3 روز دودھ اور 1 روز دودھ کے ساتھ بسکٹ ملیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے 7,294 اسکولوں میں میل پروگرام شروع کرنے کی باقاعدہ منظوری دے دی۔ اسکول میل پروگرام آئندہ ماہ ستمبر سے شروع کیا جائے گا۔ محکمہ خزانہ نے محکمہ اسکول ایجوکیشن کو 37 ارب روپے کا بجٹ جاری کیا ہے۔ یہ بجٹ اساتذہ کی تنخواہیں اور اسکولوں کے آپریشنل اخراجات کے لیے جاری کیا گیا ہے۔ لاہور شہر سمیت صوبے بھر کے اساتذہ کی تنخواہ کا بجٹ جاری کیا گیا ہے اور اگلے 3 ماہ کا یہ بجٹ دیا گیا ہے۔ دوسری جانب محکمہ خزانہ نے پولیس کو بھی بجٹ جاری کر دیا۔ سیف سٹی کچا ایریا کو 120 ملین روپے جاری کر دیے گئے۔ پولیس کو IPNV سائٹ کے لیے 120 ملین روپے جاری کیے گئے ہیں۔ محکمہ خزانہ نے وزیر اعلیٰ کی منظوری کے بعد یہ بجٹ جاری کیا ہے۔ محکمہ خزانہ نے یہ بجٹ آن لائن کر دیا ہے، جبکہ لاہور بورڈ نے کھیلوں کے بجٹ میں بڑا اضافہ کر دیا۔ کھیلوں کا بجٹ 10 ملین سے بڑھا کر 25 ملین روپے کر دیا گیا۔ کھیلوں کے فروغ کے لیے تعلیمی اداروں کو سہولیات کی فراہمی کا فیصلہ کر لیا گیا۔ لاہور بورڈ سپورٹس ڈپارٹمنٹ کے لیے مجموعی طور پر 61 ملین روپے مختص کیے گئے۔ سرکاری اسکولوں اور کالجز میں کھیلوں کے فروغ کے لیے بجٹ بڑھا دیا گیا۔ اور یہ آپ کو بتائیں کہ لاہور اور گردنور میں بادل برسنے کو تیار، پنجاب میں مانسون کے 8ویں اسپیل کا الرٹ جاری۔ آج سے 5 ستمبر تک بارشوں کی پیش گوئی، پنجاب بھر میں ابر رحمت برسے گا۔ برساتی نالوں میں طوفانی کا اندیشہ، PDMA کا صحت، آباشی اور لوکل گورنمنٹ سمیت دیگر محکموں کو الرٹ جاری۔ محکمہ موسمیات نے شہریوں کو بارش کی نوید سنا دی۔ لاہور اور گردنوا میں بادل برسنے کو تیار، پنجاب میں مانسون کے 8ویں اسپیل کا الرٹ جاری۔ محکمہ موسمیات نے کل سے 5 ستمبر تک بارشوں کی پیش گوئی کر دی۔ DG PDMA نے صوبے بھر کے کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز اور متعلقہ محکموں کو پیش کی انتظامات یقینی بنانے کی ہدایت کر دی۔ DG PDMA نے شہریوں کو ہدایت کی کہ خراب موسم میں غیر ضروری سفر سے گریز کریں، کچے اور بوسیدہ مکانات میں قیام نہ کریں۔ DG PDMA کے مطابق شہری آندھی، طوفان اور آسمانی بجلی کے دوران محفوظ مقامات پر رہیں اور بچوں کو نشیبی علاقوں، جمع پانی، بجلی کے تاروں اور کھمبوں کے قریب نہ جانے دیں۔ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں PDMA کی ہیلپ لائن پر رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ راشن کارڈ پروگرام کے لیے 5 ارب 71 کروڑ رک گئے۔
सोशल प्रोटेक्शन अथॉरिटी ने फंड्स के अजरा की सिफारिशात कर दी। रकम माली साल 2025-26 के दौरान जारी होना थी। पंजाब राशन कार्ड प्रोग्राम के लिए 5 अरब 71 करोड़ 70 लाख रुपए रुक गए। सोशल प्रोटेक्शन अथॉरिटी ने वाजिब अदा फंड्स के इजरा की सिफारिशात कर दी। रकम माली साल 2025-26 के दौरान हुकूमत के हिस्से की मद में जारी होना थी। रकम राशन कार्ड प्रोग्राम के तहत मुस्तहिक अफराद में तकसीम होगी। राशन कार्ड से अब तक 12,15,926 अफराद सब्सिडी से मुस्तफीद हो चुके। मुस्तहिक अफराद की डिजिटल वॉलेट्स में 32 अरब 2 करोड़ 6 लाख 39,000 रुपए मुंतकिल हुए। प्रोग्राम के तहत फी मुस्तहिक औसतन सालाना 26,335 रुपए की सब्सिडी मुंतकिल की गई। 5 अरब 71 करोड़ 70 लाख की ज़ेर इल्तवा रकम के इजरा से माली मामलात में बेहतरी आएगी। हुकूमती हिस्सा जारी होने से मुस्तहिक खानदानों को सब्सिडी की फराहमी जारी रखने में मदद मिलेगी। डिजिटल वॉलेट से मुस्तहिक खानदान राशन और जरूरी अशिया खुरोनोश खरीद सकते हैं। पंजाब राशन कार्ड प्रोग्राम का मकसद कम आमदन वाले खानदानों पर महंगाई का बोझ कम करना है। पुलिस को काली भेड़ों से पाक करने का फैसला, करप्ट अफसरान को ओहदों से फारिग करने का हुक्म। बदउनवान SHOs की लिस्टें बनने लगी। खुफिया रिपोर्ट्स और रिकॉर्ड इकट्ठा किया जाने लगा। इलाका मकीनों से भी खुफिया राय ली जाएगी। पुलिस, स्पेशल ब्रांच और दीगर इदारे काम में लग गए। पुलिस को काली भेड़ों से पाक करने का फैसला। वजीर आला पंजाब ने करप्ट अफसरान के खिलाफ बड़े एक्शन का हुक्म दे दिया। करप्ट अफसरान को ओहदों से फारिग किया जाए। बदउनवान SHOs की लिस्टें बनने लगी। खुफिया रिपोर्ट्स और रिकॉर्ड इकट्ठा किया जाने लगा। अहले इलाका से भी पुलिस अफसरान के बारे में खुफिया सर्वे शुरू कर दिया गया। पुलिस, स्पेशल ब्रांच और दीगर इदारों से SHOs के बारे में रिपोर्ट्स तलब कर ली गयी। DIG ऑपरेशंस फैसल कामरान का कहना है कि तमाम रिपोर्ट्स की तस्दीक के बाद हतमी कार्रवाई की जाएगी। SHOs की तैनाती में IG ऑफिस के SOPs पर अमल दरामद किया जा रहा है। DIG ऑपरेशंस फैसल कामरान का कहना है कि करप्शन में मुलविस अफसरान के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत कार्रवाई होगी। इदारों की रिपोर्ट्स, रिकॉर्ड और केसेस की तफसीलात पीर को CCPO लाहौर को भिजवाई जाएंगी। मेहंदी पार्क के एतराफ वासी जंगली ना होने से शहरियों को मुश्किलात। मेहंदी पार्क में जगह जगह गंदगी के ढेर, सफाई की सूरत हाल अबतर। तफसीलात जानते हैं इब्राहिम कुरैशी से। जी इब्राहिम, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मेहंदी पार्क मादे मिलत रोड पर, जहाँ पर अगर बात कर ली जाए इस पार्क की तो कई दफ़ा हमारी जानिब से निशानदेही करने के बावजूद इंतज़ामिया के सर पे जो है वो जून तक नहीं लिखी। जो कि चंद दिन कबल जो है वो दोबारा इस बात की निशानदेही की गई कि ये पार्क जो है वो इंतहाई अदम तवज्जी का जो है वो शिकार है और यहाँ पर जो तमाम तर बेंचेस लगे हुए हैं टूट फूट का शिकार है। जबकि यहाँ पर जो घास फूस का निज़ाम है वो इंतहाई ख़राब और उसके साथ साथ यहाँ जो पार्क के इतराफ़ में हिफाजती जंगलें हैं वो भी मौजूद नहीं है। और जबकि यहाँ पर रात के औकात में यहाँ पे लाइट्स का होना ज़रूरी था, वो तमाम तर जो पार्क है उसमें लाइट्स भी जो है वो मौजूद नहीं है। इस वक्त हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं एक अहले इलाका, उनसे जानेंगे कि उनको इस हवाले से कितनी दुश्वारी का और कितनी परेशानी का जो है वो सामना करना पड़ता है। मुझे बताएं, आप यहाँ पर ये पार्क के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? आप इसको कितना सही करना चाहिए और यहाँ पर इसके सही ना होने की वजह से लोगों को कितना मसला और परेशानी है? रात को मसला ज़्यादा बनता है, लाइट को नहीं आएगी, उसके बाद बेंच टूटे पूजे हैं और बेंच बिल्कुल ठीक नहीं है। बारिश आए तो पानी खड़ा हो जाता है। तो बताएं कि यहाँ पर जो गंदगी है उस हवाले से क्या कहना चाहिए? वो तो महीने की 2 दफ़ा सफाई होती है। वो माली आते हैं, महीने की 2 दफ़ा सफाई होती है, उसके बाद सफाई सिर्फ जो है वो माली महीने में 2 दफ़ा आते हैं, मुस्तकिल नहीं आते? नहीं आती। तो आप कहते हैं कि मुस्तकिल माली यहाँ पर आने चाहिए रोज़ाना? माली आए तो सफाई हो जाती है, साइडों में जंगलें लग जाएँ। पहले 4 दरवाजे थे, दरवाजे भी ख़त्म हो चुके हैं और जंगला भी पहले कोई नहीं थे, बस दीवार आए थे तो दरवाजे 4 थे, अब 4 दरवाजे भी नहीं है। जी बिल्कुल, उनका यही कहना है कि अगर यहाँ पर 4 दरवाजे जो है वो लग जाएं, उनका इजाफा जो है वो यहाँ पर हो जाए तो काफ़ी बेहतर होगा। उनका इस पार्क की दास्तान बताते हुए इस हवाले से यही कहना है कि ये पार्क पहले जो है वो चारों तरफ से महफूज था। ठीक है, बहुत शुक्रिया इब्राहिम कुरैशी आगाह करने के लिए। जमात इस्लामी का माल रोड पर 14वें रोज़ भी धरना जारी। पेट्रोलियम लेवी खत्म और बिजली कीमतों में कमी का मुतालबा। रोटी का रेट 10 रुपये मुकर्रर करने पर जोर दिया। मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। तफसीलात जानते हैं आफाक नज़ीर से। जी आफाक, बताइएगा। बिल्कुल जी, चेयरिंग क्रॉस पर जमात इस्लामी का एहतजाजी धरना 14वें रोज़ में दाखिल हो चुका है। 13वें रोज़ का अहवाल अगर मैं आपको बताऊं तो आज जमात इस्लामी ने चूँकि फैसलाबाद में जलसा किया है तो मेन कायदीन जो है वो फैसलाबाद गए हुए थे, जिसकी वजह से जो है वो इस एहतजाजी धरने में वो शिरकत नहीं कर सके। कारकुनान की भी बड़ी तादाद उनके हमरा थी। यहाँ पर भी बावजूद इसके कारकुनान की बड़ी तादाद ने जो है वो यहाँ पर शिरकत की है। मुजाहिरीन अपने मुतालबात के हक़ में जो है वो नारेबाजी करते रहे, हुकूमत मुखालिफ नारेबाजी करते रहे, अपने जो मुतालबात जो उनकी जानिब से पेश
کیے جا رہے ہیں. مطالبات انہوں نے دہرائے کہ بھاری لیویز میں جو ہے وہ فی الفور اس کا خاتمہ کیا جائے, بجلی کی قیمتوں کو کم کیا جائے, IPPs کے ساتھ جو متنازع معاہدے ہیں ان کو فی الفور جو ہے وہ ختم کیا جائے, اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں جو ہے وہ کمی کی جائے, حکومت جو ہے وہ اپنی شاہ خرچیوں میں کمی کرے تاکہ عوام کو ریلیف مل سکے. اسی طرح حافظ نعیم الرحمان کی تقریر کا لب لباب اگر میں آپ کو بتاتا چلوں تو حکومت کو کرٹیسائز کرتے ہوئے انہوں نے مطالبات دہرائے ہیں اور یہ اعلان کیا ہے جیسا کہ احتجاج کا جو دائرہ کار ان کی جانب سے پہلے ہی بڑھا دیا گیا تھا. پشاور, کوئٹہ, کراچی سمیت دیگر شہروں میں جہاں پر احتجاجی مظاہروں کا دائرہ کار بڑھایا گیا وہیں پر جلسوں کی کال جو ہے وہ امیر جماعت اسلامی کی جانب سے دی گئی تھی اور آج پہلا جلسہ جو ہے وہ فیصل آباد میں امیر جماعت اسلامی کی جانب سے کیا گیا ہے. اسی طرح پرسوں جماعت اسلامی لیاقت باغ راولپنڈی میں جلسہ کرنے جا رہی ہے اور اسی طرح پھر دیگر شہروں میں جو ہے وہ جماعت اسلامی کی جانب سے جو ہے وہ جلسے کیے جائیں گے. اور حافظ نعیم الرحمان نے 3 ستمبر کی جو ہے وہ کارکنان کو کال دے دی ہے. جماعت اسلامی کی جانب سے جو ہے وہ ملک گیر جو ہے وہ ہڑتال کا اعلان کر دیا گیا ہے اور پہیہ جام ہڑتال کی جائے گی. تمام جو کاروباری مراکز ہیں وہ بند رکھے جائیں گے. اس حوالے سے جو ہے وہ تمام صوبوں میں جو ہے وہ بات ان کی چل رہی ہے, تاجر برادری کے ساتھ بھی چل رہی ہے اور جماعت اسلامی جو ہے وہ اپنے اس اعلان پر ڈٹی ہوئی ہے کہ 3 ستمبر کو جو ہے وہ ملک گیر جو ہے وہ ہڑتال کی جائے گی. اور اسی طرح اگر حکومت جو ہے وہ جماعت اسلامی کے مطالبات تسلیم نہیں کرتی تو پھر جماعت اسلامی کی جانب سے جو ہے وہ آئندہ آنے والے چند روز میں لانگ مارچ کی بھی جو ہے وہ کال دی جائے گی جس کے لیے امیر جماعت اسلامی نے اپنے کارکنان کو تیار رہنے کی ہدایت بھی کر دی ہیں. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آفاق نزی بتانے کے لیے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ نشتر ٹاؤن پہ بجلی کی تاروں کے بہنگم جال شہریوں کے لیے وبال جان بن گیا. شاہ جوال کی مین مارکیٹ اور گلیوں میں بجلی کی لٹکتے تاریں بھی شہریوں کے لیے خطرے کی علامت بن گئی. شہریوں کو درپیش مزید مسائل کا احوال اس رپورٹ میں. ہوئی تاریں نہ صرف شہریوں کی جان و مال کے لیے خطرہ ہیں بلکہ بارش یا تیز ہوا کے دوران صورتحال مزید سنگین ہو سکتی ہے. شہریوں نے متعلقہ بجلی کے ادارے سے مسئلے کا حل نکالنے کا مطالبہ کیا ہے. شاہ جوال کی مین مارکیٹ اور گلیوں میں بجلی کی لٹکتی تاریں بھی شہریوں کے لیے خطرے کی علامت بن گئی. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ متعدد بار مسئلے کی نشاندہی کے باوجود صورتحال جوں کی توں ہے. شہریوں نے متعلقہ انتظامیہ اور بجلی کی تقسیم کار کمپنی سے فوری نوٹس لے کر خطرناک تاروں کو محفوظ بنانے اور بجلی کے نظام کو درست کرنے کا مطالبہ کیا ہے. شنگھائی روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے کے باعث شہریوں کو آمدورفت میں شدید مشکلات کا سامنا ہے. گیس لائن بچھانے کے لیے سڑک کی کھدائی تو کر دی گئی, تاہم کام مکمل ہونے کے بعد سڑک کی مناسب مرمت نہ کی جا سکی اور اسے بدستور خستہ حالی میں چھوڑ دیا گیا. شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ متعلقہ ادارے فوری نوٹس لیتے ہوئے گیس لائن کی کھدائی کے بعد متاثر ہونے والی شنگھائی روڈ کی مکمل اور معیاری مرمت یقینی بنائے تاکہ آمدورفت میں درپیش مشکلات کا خاتمہ ہو سکے. فیروزپور روڈ چنگی مرسدو میں نصب فلٹریشن پلانٹ گزشتہ 2 سال سے بند پڑا ہے. فلٹریشن پلانٹ کی بندش کے باعث علاقہ مکین پینے کے صاف پانی کی سہولت سے محروم ہیں. علاقہ مکینوں کے مطابق فلٹریشن پلانٹ کی بندش سے متعلق انتظامیہ کو متعدد بار شکایات بھی کی گئیں, تاہم تاحال پلانٹ کو فعال نہیں کیا جا سکا. اسپیکر ملک محمد احمد خان کی زیر صدارت پنجاب اسمبلی کا اجلاس بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف قرارداد متفقہ طور پر منظور. وقفہ سوالات میں جواب نہ آنے پر اپوزیشن رکن مشتاق احمد ناراض. کہا میرے سوال کا جواب نہیں آنا تو پھر یہاں بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں. محکمہ توانائی کے متعلق جوابات منصور اعظم نے دیے. پنجاب اسمبلی کا اجلاس 2 گھنٹے 21 منٹ کی تاخیر سے شروع ہوا. وقفہ سوالات کے دوران محکمہ توانائی کے سوالات کے جوابات پارلیمانی سیکرٹری منصور اعظم نے دیے. اپوزیشن رکن بریگیڈیئر ریٹائرڈ مشتاق احمد نے کہا اگر سوال کا جواب نہیں آنا تو ایوان میں بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں. اسپیکر نے ان کی ناراضی کو بلا جواز قرار دیتے ہوئے کہا کہ سوال کرنے سے پہلے ہی ایوان سے جانے کی باتیں کی جا رہی ہیں. پارلیمانی سیکرٹری نے ایوان کو بتایا کہ آئین صوبوں کو اپنے بجلی گھر لگانے کی اجازت دیتا ہے. جناب اسپیکر, یہ پنجاب پاور ڈیولپمنٹ کمپنی ہے جس کے تحت یہ پروجیکٹس جو ہے آگے کانٹریکٹرز نے ایگزیکیوٹ کیے ہیں, تو پنجاب پاور ڈیولپمنٹ کمپنی جو ہے اس کو دیکھ رہی ہے. آپ بات تو سنیں, ایک بات تو سنیں. دیکھیں پنجاب پاور ڈیولپمنٹ کمپنی اس کو دیکھ رہی ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی جو O&M ہے وہ شامل ہے یہ سارا. اجلاس کے دوران پنجاب اسمبلی نے غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی. حکومتی رکن احسن رضا خان کی جانب سے آؤٹ آف ٹرن پیش کی گئی قرارداد میں کہا گیا پنجاب میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ شدید ہو چکی, ایک طبقے کو استثناء حاصل ہے. قرارداد میں مطالبہ کیا گیا کہ اگر لوڈ شیڈنگ ناگزیر ہے تو شیڈیول جاری کیا جائے. اس غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا جائے. اگر ایسا ممکن نہ ہو اور لوڈ شیڈنگ بہت ضروری ہو تو اس کا باقاعدہ شیڈول جاری کیا جائے. اس کا نفاذ تمام علاقوں اور طبقوں پر یکساں طور پر کیا جائے.
मुसविदा कानून की मंजूरी शुरू होते ही अपोजिशन रुकन सरदार राशिद तुफैल ने कोरम की निशानदही की। मुसलसल 5वें रोज भी हुकूमत कोरम पूरा न कर सकी। इजलास पीर तक मुलतवी कर दिया गया। कैमरा टीम के हमरा अबू बकर शेख, सिटी 42। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की वक्त के हमरा चीन में हवावे हुकाम से मुलाकात। हवावे अहदेदारों ने वक्त का पुरतबा खैर मकदम किया। वज़ीर आला ने पंजाब के साथ हवावे के इश्तराककार का खैर मकदम किया। वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ ने हवावे कंपनी को नवाज शरीफ IT सिटी में भरपूर में सरमायाकारी की दावत दी। मुलाकात में पंजाब के 1000 नौजवानों को हवावे मास्टर ट्रेन के तौर पर ट्रेनिंग पर इत्तफाक किया गया। पंजाब की 300 वुमेन ट्रेनर्स को भी हवावे IT ट्रेनिंग कराएगा। नौमुंतखब अंजुमन ताजरान इजरा बाजार की हलफबरदारी की तकरीब। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा ख्वाजा अहमद हसन ने नौमुंतखब अहदेदारान से हलफ लिया। GOR में तकरीब हलफबरदारी में चेयरमैन मियाँ अब्दुल कयूम, सदर इजरा बाजार चौधरी कदीर अहमद कंबो, जनरल सेक्रेटरी मियाँ उस्मान अजीज ने शिरकत की। सीनियर नायब सदर मियाँ इमरान, सीनियर नायब सदर मोहम्मद इकबाल, सीनियर नायब सदर मियाँ शाहिद जियो शरीक थे। रायबंद में सैयद मजहर अशरफ जिलानी के 2 रोज़ा उसकी तकरीबात का आगाज़ हो गया। खतीब दाता दरबार मस्जिद मुख्तार अहमद नदीम, हकीम जफर रसूल नक्शबंदी और दीगर शख्सियात ने चादर पोशी की। मुल्क की तरक्की और सलामती के लिए दुआ भी मांगी गई। सज्जादा नशीन सैयद मोहिउद्दीन अशरफ की क़यादत में मज़ार पर चादर पोशी की गई। अकीदतमंदों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और फातिहा ख़्वानी की। उर्स तकरीब में खतीब दाता दरबार मस्जिद मुख्तार अहमद नदीम ने खुसूसी शिरकत की। हकीम जफर रसूल नक्शबंदी, मुफ्ती मकसूद अहमद और मुफ्ती नियाज अहमद अशरफी भी शरीक हुए। मिर्जा सुहेल बेग अशरफी और मोहम्मद अंस आलम अशरफी समेत दीगर शख्सियात ने भी शिरकत की। उर्स तकरीबात के दौरान उलमाए कराम और मशाइख ने औलियाए कराम की तालीमात और सूफिया की दीनी और रूहानी खिदमात पर रोशनी डाली। अकीदतमंदों ने मज़ार पर चादर चढ़ाई और मुल्क कौम की सलामती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की। अकीदतमंदों का कहना था कि औलियाए कराम की तालीमात मोहब्बत, उखुवत और भाईचारे का दर्स देती है। मुल्क भर से जय्यद उलमाए कराम तशरीफ लाए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा यहाँ आना अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और बुजुर्गों का सदका हम सब पर अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह ये 13 सालाना 2 रोज़ा उर्स पाक है। यहाँ पर बयानात सुने और इनकी तालीमात पर अमल करें। 2 रोज़ा उर्स तकरीबात आज भी जारी रहेंगी, जिसमें उलमाए कराम और मशाइख के खिताबात समेत मुख्तलिफ मजहबी और रूहानी प्रोग्राम मुनक्किद होंगे। रोमेल इलियास, सिटी 42। आबिद मार्केट में अफजल इलेक्ट्रॉनिक्स के ज़ेर एहतमाम पुरवकार तकरीब का इनेकाद। खुशनसीब सार्फिन के लिए उमरा पैकेजेस का ऐलान। कुरानदाजी के जरिए मुंतखब अफराद को इनामात दिए गए। तकरीब में अल्लामा नासिर मदनी और समाजी रहनुमा मियाँ अजहर ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। GM प्लानिंग कमर जमान, CEO उसामा मुनीर, परचेज हेड बाबर बट और नेशनल रिटेल हेड अवैस इकबाल समेत दीगर अफसरान शरीक हुए। सबके सामने कुरानदाजी की गई। अफजल इलेक्ट्रॉनिक्स से खरीदारी करने वाले सार्फिन को कुरानदाजी में शामिल किया गया। मुल्क भर में से 7 खुश नसीब अफराद को 6 दिनों पर मुश्तमिल बेहतरीन उम्रा पैकेज दिया गया। नासिर मदनी ने इकदाम को खूब सराहा। अफजल इलेक्ट्रॉनिक्स वालों ने उन 7 खुश नसीबों को और 8वां में सबको मक्के और मदीने का मेहमान बनवाया है। ऐसी कंपनियां पाकिस्तान में कम हैं। कसूर से राना उमर हयात, सियालकोट से मोहम्मद जुहेब, रावलपिंडी से अजीजुर रहमान शेख कामयाब करार पाए। पेशावर से शिराज हुसैन, वजीराबाद से फहद, साहिवाल से मोहम्मद इरफान और बहावलपुर से आबिद मंजूर भी खुश नसीब अफराद में शामिल हुए। इस मौके पर ऐलान किया गया कि अल्लामा नासिर मदनी खुद भी इन खुश नसीब अफराद के हमरा उम्रे की अदायगी के लिए जाएंगे। जो कस्टमर 1 माह के दौरान, अभी इस वक्त 27 अगस्त है, 27 अगस्त से लेकर 25 सितंबर तक जो कस्टमर 1 लाख रुपए या उससे ज़्यादा की इंस्टॉलमेंट पे परचेजिंग करेंगे उनके लिए भी एक कुरानदाजी का इंतज़ाम किया गया है, जो कि अगले माह के एंड पे होगी। और उसमें जो कुरानदाजी में खुश कस्टमर कामयाब होगा उसको 1 गोल्ड सोने का बिस्किट दिया जाएगा। कमर जमान ने मजीद कुरानदाजी का भी ऐलान किया। तकरीब में शुरका ने इकदाम को सराहते हुए अफजल इलेक्ट्रॉनिक्स की काविश को खुश आइंद करार दिया और आइंदा भी ऐसे प्रोग्राम्स के इनेकाद की उम्मीद जाहिर की। अफजल इलेक्ट्रॉनिक्स ने अगली कुरानदाजी का भी ऐलान किया। कैमरामैन नदीम भट्टी के साथ अरबाज खान, सिटी 42। गुलबर्ग मुरातब अली रोड पर आर्ट स्पेस में मुनफरिद आर्ट नुमाइश उन्वान चिट्ठी आइए रखा गया। नुमाइश में मुल्क भर से 99 आर्टिस्ट ने फन पारे पेश किए। फनपारों ने शुरका की तवज्जो हासिल।
گلبرگ مراتب علی روڈ کے او آرٹ سپیس میں چٹھی آئی ہے کہ عنوان سے منعقدہ آرٹ نمائش میں 99 فنکاروں نے فن پارے پیش کیے۔ نمائش میں مختلف موضوعات اور انداز فن کو اجاگر کیا گیا۔ نمائش کا اہتمام نوریہ شیخ نبی اور RM نیم کی جانب سے کیا گیا۔ ثنا ارجمن، عمر نبی اور کرن وسیم سمیت دیگر فنکاروں نے بھی شرکت کی۔ نوریہ شیخ نبی کا کہنا تھا تمام فنکار اور ان کے فن پاروں کو دیکھ کر بہت خوشی ہوئی۔ یہ ایک پریکول ہے، سیکول ہے جو ایک پہلے ہم نے شو کیا تھا، جہاں پاکستان کے ہر کونے اور صوبے سے آرٹسٹ کی ریپرزنٹیشن ہو۔ سو آئی تھنک جتنی ہم نے کوشش کی ہے، نعیم نے ذرا پنجاب اور نارتھ کی طرف دیکھا ہے، میں نے سندھ اور بلوچستان کی طرف۔ ملک کے مختلف شہروں سے آنے والے فنکاروں نے منفرد فن پاروں کے ذریعے تخلیقی خیالات اور فنکارانہ صلاحیتوں کا اظہار کیا۔ نمائش میں پیش کیے گئے رنگا رنگ فن پارے شائقین کی خصوصی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ بیسکلی یہ کام ایک انسپائرڈ کام ہے، جو کہ میں نے ایک تصویر دیکھی تھی بہت پہلے، جس میں ایک آدمی نے اپنے ہاتھ پہ فیلکن بٹھایا ہوا تھا اور اس کے ساتھ 2-3 اور اس کے دوست تھے، اور وہ بڑا اپنے مطلب وہ بیچ میں کافی سٹار تھا کیونکہ اس کے ہاتھ پہ فیلکن بیٹھا ہوا تھا۔ تو اس کام میں بیسکلی جو بادشاہ کا لفظ ہے وہ ویور کو کویسچن کر رہا ہے کہ اس میں بادشاہ کون ہے۔ It is basically creating a certain kind of a dialogue in the space which is very beautiful, اور my work is based on the idea of journey where I try to capture a very fleeting moment which stays in your head in bits and pieces. پوسٹ کارڈ سائز میں یہ شو کیوریٹ کیا ہے، جس کی وجہ سے بہت ساری ریچ ہے لوگوں کی، بہت مختلف آرٹسٹ کے کام کو خریدنے کی اور انجوائے کرنے کی، اور ماشاءاللہ بہت خوبصورت طریقے سے کیوریٹ ہوا ہے۔ منتظمین کا کہنا تھا اس طرح کی نمائشوں کا مقصد ملک کے مختلف حصوں میں موجود فنکاروں کو ایک پلیٹ فارم فراہم کرنا اور ان کے فن کو عوام تک پہنچانا ہے۔ جہاں لفظ خاموش ہوں وہاں رنگ اپنی کہانی سنا دیتے ہیں۔ کیمرہ مین سجاد کے ہمراہ ابراہیم قریشی، سٹی 42 لاہور۔ فطرت، یاداشت اور تاریخ کے بکھرے رنگ فن کے کینوس پر نئی شکل اختیار کریں تو نئی حقیقت جنم لیتی ہے۔ گلبرگ میں واقع اعجاز آرٹ گیلری میں فال سپرنگ کے عنوان سے منفرد نمائش شاندار تخلیقی کاوشیں دیکھنے کو ملی۔ غالب مارکیٹ گلبرگ میں اعجاز آرٹ گیلری کے زیر اہتمام فالس اسپرنگ کے عنوان سے منفرد نمائش کا انعقاد کیا گیا، جس میں فطرت، یاداشت، تاریخ اور آرٹ کے باہمی تعلق کو مختلف فن پاروں کے ذریعے اجاگر کیا گیا۔ نمائش میں ماضی کی بیکار سمجھی جانے والی اشیاء سے مختلف اشکال بنائی گئیں۔ فن پاروں میں پرندوں، نباتاتی مناظر، تعمیراتی آثار اور روایتی ڈیزائنز کو نئے تخلیقی انداز میں پیش کیا گیا۔ آرٹسٹ عقیب فیض، مریم جہاں زیب بیگ، ربیہ الیاس اور شہر بانو صلاح الدین کے فن پارے پیش کیے گئے۔ دس ٹیکنیک جو ہمیں پہلے بہت کامنلی نظر آتی تھی مسجدوں میں، مزاروں میں، اب وہ بہت کم نظر آتی ہے۔ سو آئی ایم یوزنگ دا سیم ٹیکنیک فار دا پاسٹ 7 years، اور آئی ایم میکنگ دیز کارپیٹس۔ میں نے پرشین ایرانی کارپیٹس جو ہیں ان کو ٹرانسفارم کیا شیشے کے اندر ان مائی اون لائک ان اے کنٹمپریری وے۔ رنگوں، اشکال اور ماضی کی جھلکیوں سے سجے یہ فن پارے دیکھنے والوں کی توجہ اپنی جانب مبذول کروا لیتے ہیں۔ بہت اچھا اور بہت ریفلیکشنز آر ریئلی کول اینڈ آل دا تھنگس اینڈ آل دا آرٹ پیسز آر ریئلی گڈ۔ تو دس از دا اسٹرگل آف این آرٹسٹ۔ آرٹ جو ہے وہ تو ویسے بھی مطلب جو بھی کرتا ہے وہ معاشرے پہ بہت بڑا ایک احسان کرتا ہے، اور یہاں پہ میں آیا ہوں جنہوں نے کام کیا ہے، ایک تو بہت مزیدار کیوریٹ ہوا ہے، جس اسکیل پہ انہوں نے مطلب پلے کیا ہے اور جس میڈیم کو انہوں نے کینوس پہ لا کے ایگزیکیوٹ کیا ہے، میں کہتا ہوں یہ بہت مشکل کام ہے۔ فالس اسپرنگ کے عنوان سے جاری نمائش 5 ستمبر تک جاری رہے گی، جہاں فنون لطیفہ سے دلچسپی رکھنے والے افراد مختلف فنکاروں کی تخلیقی کام سے محظوظ ہو سکیں گے۔ کیمرامین رانا عظیم کے ہمراہ دیانا، سٹی 42۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔